खुदावंद आप सबकी सलामती हो। चौदह नेसम की जाम से यकूब सैमुअल। आज हम मैथ्यू 10 का मुताला करेंगे, यानी पहली 15 आयत का मुताला करेंगे। मत्ती 10 उसकी पहली 15 आयत का मुताला करेंगे। मत्ती 10 पहली 2 आयत का मुताला करेंगे। फिर उसने अपने 12 शागिर्दों को पास बुलाकर उनको नापाक रूह पर अख्तियार बख्शा कि उनको निकालें, हर तरह की बीमारी, हर तरह की कमज़ोरी को दूर करें। दूसरी आयत, और 12 रसूलों के नाम ये हैं। पहला शमौन जो पतरस कहलाता है, और उसका भाई अंद्रयास, जब्दी का बेटा याकूब, और उसका भाई यूहन्ना। अजीज़ों, जैसा कि कलाम मुक़द्दस में हमने पढ़ा कि यीशु ने अपने शागिर्दों को बुलाया अपने पास ताकि उनको बरकत दें और उनको अख्तियार दिया कि वो बीमारियों पर और बुरी रूहों पर और हर तरह की कमज़ोरी जो दुनिया में गुनाहों के सबब से या किसी सबब से भी शैतान से सताए जा रहे थे, वो अख्तियार बख्शा कि वो ये काम शुरू कर दें। वो बरकत दी और अख्तियार दिया। जैसा कि उन्होंने यीशु से स्टडी ली और हर वक्त उनके साथ साल चलते थे। और जब यीशु ने सोचा कि अब ये कंप्लीट हो चुके हैं, अपने मान में मजबूत हो चुके हैं, तो उनको ये अख्तियार उनको ब्लेस किया कि जाओ गलियों में, बाज़ारों में, कूचों में और बनी इसराइल में जाओ और लोगों के अंदर से बुरी रूहों को, कमज़ोरियों को, बीमारियों को, मुर्दों को जलाओ। हर तरह की बरकत दी, सिर्फ ये कहकर कि ये काम आप शुरू कर सकते हैं। और जोश व खरोश के साथ उनको हुक्म दिया कि अब निकलो और पूरी बनी इसराइल के अंदर जाकर ये काम शुरू कर दो। जाओ मेरे नाम की मनादी करो और लोगों को खुशखबरी सुनाओ। और यीशु ने ये 12 शागिर्दों को तैयार किया, और यीशु ने 12 के अलावा बहुत सारे लोगों को भी तैयार किया था, जिनका जिक्र आता कि और लोगों को भी यीशु ने तैयार किया था। लेकिन ये 12 वेरी स्पेशल थे, बहुत हर वक्त यीशु के साथ साथ रहते थे। और उन्होंने कमज़ोरों को और वो लोग जो टैक्स कलेक्टर थे, वो लोग जो बनी इसराइल की नज़र में ये छोटे लोग थे, उन्हीं को चुना, कमज़ोरों को चुना, ताकि हलीमों को जो बड़े दना थे, बड़े बनी इसराइल में बड़े बड़े कहन, बड़े बड़े लोग समझे जाते थे, उनके लिए इनको मुकर्रर किया कि इनको पे नीचे से उठाकर वो यीशु पर लिए हर तरह की कुव्वत से मैमूर हो चुके थे। शागिर्दों को मैमूर किया। और जैसे कि आप जानते हैं कि जितने शागिर्द थे ये कमज़ोर थे, गरीब थे और रास्तों में से उठाए गए थे। कोई टैक्स कलेक्टर था, कोई माहीगीर था, छोटे छोटे काम करते थे। और यीशु ने नीचे से उठाया और इनको इतनी बरकत दी कि वो यीशु के काम को, यीशु की खुशखबरी को फैलाते गए और आगे बढ़ते गए। इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए एक और आयत का मुताला करेंगे कलाम मुक़द्दस में, करंथियों पहला बाब और पहला बाब उसकी 27 आयत का मुताला करेंगे। देखिए कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है। बल्कि खुदा ने दुनिया के लिए बेवकूफ़ों को चुन लिया, हलीमों को शर्मिंदा करें, और खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया कि ज़ोर आवरों को शर्मिंदा करें। ये करंथियों में जो लिखा है, खुदावन ने उन लोगों को, उन गरीबों को चुन लिया था ताकि औरों को शर्मिंदा करें। क्योंकि हम आप
دنیا جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے کہن، بڑے بڑے ربی، اور یہ جب یہ سارا ماجرا، یہ سارا شفا کا کام، ساری خوشخبری کا کام دیکھتے تھے تو وہ پریشان ہوتے تھے، اور وہ آپس میں سوچتے تھے کہ یہ کیسا کام ہو رہا ہے کہ جو بنی اسرائیل میں پہلے کبھی ایسا نہ ہوا۔ مردے زندہ ہو رہے ہیں، کوڑی پاک صاف ہو رہے ہیں، اندھے دیکھ رہے ہیں، بہرے سن رہے ہیں، لوگوں کو کھانا دیا جا رہا ہے، اور یہ ان باتوں سے وہ بہت شرمندہ تھے اور پریشان ہوئے تھے کہ یہ کیسا ہو رہا ہے۔ اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے تیسری اور چوتھی آیت کا مطالعہ کریں گے۔ متی 10:3، فلپس اور برتمائی توما اور متی موصول لینے والا۔ چوتھی آیت، حلفی کا بیٹا یعقوب اور تندائی شمعون کنانی اور یہودا اسکریوتی جس نے اسے پکڑوایا بھی تھا۔ یہاں پر وہ شاگرد جن کے نام تھے، جو پہلے نام تھے وہ بھی لکھے گئے ہیں، جو یسوع نے نام رکھے تھے وہ بھی لکھے گئے ہیں، اور ان ناموں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کون کون سا شاگرد کیا کرتا تھا۔ یہ یہودا اسکریوتی کے بارے میں بھی لکھا کہ یہ وہ تھا جس نے یسوع کو پکڑوایا تھا۔ یسوع کو اس نے پیسے کے عوض، اس لالچ کے عوض پکڑوا دیا تاکہ وہ اپنا ان پیسوں سے امیر ہو۔ اسی طرح وہ جب اس نے یہ کام کیا تو اس کے اندر شیطان آ چکا تھا۔ ایسے شیطان آتا ہے جب ہم کسی چیز کا لالچ کرتے ہیں، وہ لالچ جب ہمارے دل میں، دماغ میں، بدن میں وہ جگہ بنتی ہے کہ یہ کام، یہ چیز کسی طریقے سے ہم حاصل کریں، وہیں سے شیطان کا کام شروع ہو جاتا ہے۔ شیطان نے وہیں سے وہ کام شروع کیا، اس کو استعمال کیا، اور یہاں تک کہ اس کی موت تک ہوگی، اس نے اپنے آپ کو پھانسی لی۔ یہ سارے سلسلے کے پیچھے شیطان ہی کا ہاتھ تھا۔ اور اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے 5ویں اور 6ٹھی آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور ان 12 کو یسوع نے بھیجا اور ان کو حکم دے کر کہا، غیر قوموں کی طرف نہ جانا اور سامریوں کے کسی شہر میں داخل نہ ہونا۔ 6ٹھی آیت میں، بلکہ اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے پاس جانا۔ عزیزو، یسوع نے ان کو تاکید کی، فی الحال جو برکت میں نے دی وہ یہ برکت اسرائیل کے اندر ہی بانٹی جائے، یہ خوشخبری اسرائیل کے اندر ہی بانٹی جائے، یہ ان بھیڑوں میں بانٹی جائے۔ وہ بھیڑیں بھٹکی ہوئی ہیں، بھیڑیں خداوند سے دور ہیں، خداوند کا نام تو لیتے ہیں لیکن خداوند کے ساتھ ان کا کنیکشن نہیں ہے، ان کا کانٹیکٹ نہیں ہے، وہ خداوند سے بہت دور ہیں۔ خداوند کی باتیں تو کرتے ہیں، یہاں تک کہ بنی اسرائیل اب بھی خداوند کا نام لینے سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں۔ وہ سپیس جو ہے، تعلق کا سپیس ہے، وہ بنی اسرائیل کا خداوند سے دور ہے۔ بہت ساری دعا کرتے ہیں، بہت ساری پریکٹس کرتے ہیں، بہت ساری رسومات پر چلتے ہیں، لیکن جب یسوع نے اپنے شاگردوں کو بتایا کہ پہلے ساری خوشخبری اپنے اس ملک کے اندر دی جائے تاکہ یہ سارا کام مکمل ہو، تو انہوں نے یہ کام شروع کر دیا۔ اسی طرح ہم کلام مقدس میں سے متی 19 باب اس کی 28 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ یسوع نے ان سے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب ابن آدم نئی پیدائش میں اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا تو تم بھی جو میرے پیچھے ہو لیے ہو 12 تختوں پر بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ عزیزو، یسوع نے زمین پر ان کو اتنی بڑی برکت دی، اتنی بڑی برکت دی کہ ان کو خوشخبری کا تو کہا ہی کہا کہ خوشخبری کرو، طاقت دی گئی ہے، بدروں پر اور چیزوں پر، مردوں کو زندہ کرنے پر، شفا دینے پر ان کو طاقت زمین پر دے دی گئی تھی، اور ان کی زندگی جب زمین سے ختم ہوگی تو بھی خداوند نے ان کو طاقت بخشی۔ انہوں نے کہا جب میں نئی پیدائش میں، جب یشوع المسیح زمین پر آئیں گے، جیسس زمین پر آئیں گے اور نئی پیدائش، نیا سارا کچھ ہوگا، تو یہ 12 شاگرد 12 تختوں کے ساتھ یسوع کے ساتھ ہوں گے، اور یہ اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف یہی کریں گے۔ اور یہ میں نہیں کہتا، کلام مقدس میں اسی طرح لکھا ہے کہ یسوع نے اتنی بڑی ان کو برکت دے دی،
इतनी बड़ी ताकत दे दी कि वो यीशु के साथ ही वापस आएंगे। ये कलाम मुक़द्दस में ऐसे ही लिखा हुआ। एक और आयत का मुताला करते हैं। अजीज़ों, इफिसियों 2:20 का मुताला करेंगे। और रसूलों और नबियों की नींव पर, जिसके कोने के सिरे का पत्थर खुद मसीह यीशु है, तामीर किए गए। जैसे कि मसीह को, यीशु को कोने का पत्थर कहा गया है। जैसे पहले भी कुछ वीडियोस में मैं बता चुका हूँ, जब हैकल तामीर हो रही थी तो हैकल के कोने का पत्थर एक ऐसा पत्थर था जो गिर गया था काम करते हुए, या खाई में गिर गया था, या वो उनको मिल नहीं रहा था। तो वो जब तक वो पत्थर ना उनको मिला, हैकल तामीर, उस कोने को तामीर ना कर सके। लेकिन वो पत्थर को वहाँ से उठाया गया और हैकल के किंगरे पर लगाया गया, तो हैकल तामीर हुई। ये पत्थर यीशु था, ये पत्थर यीशु था। जब यीशु आएंगे, यही वो हैकल के उस पत्थर, ये हैकल जो आसमान पर से वो नया यरूशलेम उतरेगा, ये उसी के अंदर ये सारा होगा। यीशु वहाँ होंगे। ये पत्थर जो अपने आप का तस्वीर दिया गया कि मैं पत्थर, वो किंगरे का पत्थर हूँ, सिरे का पत्थर हूँ, तो ये यीशु ही पत्थर है। तो इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए एक और आयत का मुताला करेंगे। मकाशवा 21:14। और उस शहर पनाह की 12 बुनियादें थीं, और उन पर 12 के 12 रसूलों के 12 नाम लिखे थे। ये वो नया यरूशलेम होगा, जब नया यरूशलेम आसमान से आएंगे। उस शहर पनाह के 12 गेट और 12 बुनियादें रखी गई थी, और 12 पत्थर 12 गेटों पर लगे हुए थे, और हर पत्थर पर यीशु के 12 शागिर्दों के नाम लिखे हुए हैं। हर पत्थर पर एक नाम लिखा हुआ है, वो 12 के 12 उनके नाम लिखे हुए होंगे। ये अजीज़ों, ये जब यीशु ज़मीन पर आएंगे तो ये 12 शागिर्द यरूशलेम में मौजूद होंगे, और 12 दरवाज़ों पर ये नाम भी लिखे होंगे। ये कलाम मुक़द्दस में इसी तरह लिखा हुआ है। 7-8 आज का मुताला करेंगे मत्ती में से। और चलते चलते ये मनादी करना कि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। 8वीं आयत। बीमारों को अच्छा करना और मुर्दों को जिलाना, कोड़ियों को पाक साफ करना, बदरुओं को निकालना, तुमने मुफ्त पाया, मुफ्त देना। जब ताकीद की गई, समझाया गया, बड़े बारीकी से समझाया गया कि चलते चलते मनादी करना, चलते चलते आसमान की बादशाही की मनादी करना, चलते चलते सड़कों पे। जब यह शागिर्द चला करते थे सड़कों पे, कूचों पे और महलों पे गुजरा करते थे, तो ये यीशु की मनादी किया करते थे। यीशु का नाम लेकर लोगों को बताया करते थे कि ये यीशु है, यीशु आसमान से आए हैं, ये बड़ा है, ये खुदा का बेटा। ये चलते चलते ये मनादी किया करते थे। और यीशु ने उनको कहा, बीमारों को अच्छा करना, मुर्दों को जिलाना। मुर्दों को, जो यीशु के शागिर्द थे, उन्होंने मुर्दों को भी जलाया। ये पावर यीशु ने उनको दी। और कोड़ियों को पाक साफ करना और बदरुओं को निकालना, मुफ्त पाया, मुफ्त देना। कि यीशु से मुफ्त चीज़ें मिली हैं, यीशु से सारा कुछ ये मिला, और मुफ्त ही देना, यानी कि सेल करना, बेचना। इतने पैसे करो तो ये करेंगे, इतने पैसे करो तो हम दुआ देंगे, इतने पैसे करो तो ये करेंगे। मुफ्त पाया, मुफ्त लेना। जैसा कि बहुत सारे लोग दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं, उनको अख्तियार है बदरुओं को निकालने का। वो लोगों को चंगा कर सकते हैं, लोगों के ऊपर वो हाथ रख के वो उनको बरकत देते हैं। ये दुनिया में कुछ पासबान ऐसे हैं जिनको खुदा ने मुख्तलिफ़ किस्म के तोड़े दिए हुए हैं। किसी को शिफा का तोड़ा दिया हुआ है, किसी को कलाम सुनाने का तोड़ा दिया हुआ है, किसी को बदरुओं पर अख्तियार का तोड़ा दिया हुआ है, किसी को कोड़ियों को पाक साफ करने का तोड़ा दिया, किसी को शिफा देने का तोड़ा दिया हुआ है। तरह तरह की नेमतें खुदावन ने इस दुनिया में अब भी लोगों को दी हुई हैं, जो कि लोग खिदमत करते हैं, दुनिया में पासबान खिदमत करते हैं। और जो खुदावन ने उनको दिया, मुफ्त दिया और मुफ्त बांटे। ये नहीं है लोगों से पैसे तलब करें,
मुफ्त दिया, मुफ्त बांटे। ये बहुत बड़ी बात है जब खुदावंद हमें आपको बड़ी कुव्वत बख्शता है तो हम लोगों को, गरीबों को या बीमारों को, लाचारों को, मुसीबत ज़दा लोगों को शिफा दें यीशु अल नासरी के नाम से, जब यीशु हमें पावर ताकत देता है। तो इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं, 9वीं आयत का मुताला करेंगे। ताकीद की गई, ना सोना अपनी कमर में बांधे रखना, ना चांदी ना पैसे। यीशु ने ताकीद की, अपना जब आप मिशन पे निकलो, खुशखबरी मनादी पे निकलो, फिक्र नहीं करो कि अपनी कमर में आप सोना बांधो या अपनी थैली में पैसे डालो, सोना चांदी या पैसे डालो कि हम क्या खाएंगे, क्या करेंगे और हमें खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ऐसे ही निकलो और आगे बढ़ते जाओ और ये फिक्र नहीं करो कि अपने लिए हम ये चीज़ें लेके जाएं तो हम कुछ करेंगे। सारी फिक्रें में मुझ पर छोड़ दो और यीशु की खुशखबरी के लिए निकल पड़ो। इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए एक आज का मुताला करेंगे, अब्रानियों 3:1 का। पस आए भाइयों, तुम जो आसमानी बुलावे में शरीक को उस रसूल और सदार कहन यीशु पर गौर करो जिसका हम इकरार करते हैं। फिर शागिर्दों को फिर जैसे अब्रानियों में भी बताया गया कि ये जो बुलावा जो हमें दिया जाता है, हम यीशु के नाम में शरीक हो जाते हैं। अगर हम यीशु की तालीम आगे लेके जाते, यीशु के काम में शरीक हो जाते हैं। ये सारे जो बुलावे हमें मिलते हैं, जो काम मिलते हैं, हमें बड़े खुशसलूबी से, बड़ी ताकत से, बड़ी ईमानदारी से काम को करने की ज़रूरत है। तो यीशु से हम और आप बरकत चाहते हैं और बरकत हमें मिलती है। तो इसी तरह आगे बढ़ते हुए 10 और 11 आयत का मुताला करेंगे मत्ती में से। 10 आयत, रास्ते के लिए ना झोली लेना, ना दो कुर्ते, ना जूतियाँ, ना लाठी, क्योंकि मजदूर अपनी खुराक का मकदूर है। 11वीं आयत, और जिस शहर या गांव में दाखिल हो, दरियाफ्त करना कि उसमें कौन लायक है, और जब तक वहाँ से रवाना ना हो उसी के यहाँ रहना। अजीजों, कलाम मुक़द्दस में यीशु उनको छोटी छोटी चीज़ों से आगाही दे रहे हैं, बता रहे हैं कि रास्ते में झोली का मतलब ये है कि वो एक थैला ना लेना कि जिसमें कुछ खाने पीने की चीज़ें डाली जाएं, जिसको हम आजकल वो बैग कहते हैं, जो कमर के ऊपर डाल लेते हैं, उसके अंदर चीज़ें डालते हैं। और ना दो जूतियाँ लेना। जूतियाँ रास्ते में उन वक्तों में ज़्यादा लोग पैदल चला करते थे और पैदल सफ़र किया करते थे कि हमारी जूती टूट जाए तो हम एक और जूती ले लेते, वो टूट जाएगी और वो फेंक देंगे, दूसरी जूती पहन लेंगे। और ना लाठी लेना, लाठी के सहारे के लिए कोई लाठी लेना कि हम रास्तों पे, रास्तों पर, ऊपर नीचे रास्तों पर, पहाड़ों पर से या ऐसे रास्तों से गुजरे जहाँ हम गिर जाएंगे। यीशु ने उनको ताकीद की कि ये कुछ नहीं आपने करना और अपनी खुराक के लिए भी नहीं कुछ करना। और लिखा है कि मज़दूर अपनी खुराक का मकदूर है। मज़दूर, जब हम मज़दूर रखते हैं अपने घर के अंदर, घर बनाने के लिए या कोई भी काम करने के लिए, उसको हम मजदूरी देते हैं। मजदूरी, वो काम जब करते हैं उसको मजदूरी देते हैं। वो यीशु के लोगों को भी कहा गया है कि जब तुम काम करोगे तुम्हें मजदूरी दी जाएगी, तुम्हारी हाजतें पूरी की जाएंगी। कैसे की जाएंगी? वो यीशु उनके लिए सब कुछ करने में कादिर मुतलक है। और इसी तरह जब वो आगे बढ़ते गए और उनको हुक्म किया कि जिस गांव में, जिस शहर में जाओ, देखो कि यहाँ कौन है, कोई ऐसा शख्स है जो खुदावंद के लोगों को एक्सेप्ट करता है, खुदावंद के लोगों को अपने घर में उतारता है, और ये दरियाफ्त करो कि उसी घर में दाखिल हो, क्योंकि वहीं से काम को शुरू करो। फिर उस शहर में, गांव में दाखिल होकर दरियाफ्त करना, और जब तक वो इंसान या वो घराना, वो मर्द या औरत या वो घराना आपकी खिदमत करे, और
تب تک وہیں رہنا، ان کو خوشخبری سنانا، اس محلے میں، اس گاؤں میں وہیں سے خوشخبری سنانا جب تک اس کے گھر سے آپ روانہ نہیں ہوتے۔ تو اسی طرح ہم آگے بڑھتے، پھر آگے دیکھتے ہیں 12ویں آیت پہ، اور گھر میں داخل ہوتے وقت اسے دعائے خیر دینا۔ جب آپ کسی گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں، آپ کو کوئی انوائٹ کرتا ہے، پاسبان کو انوائٹ کرتا ہے، یا وہ ان لوگوں کو جو خوشخبری پھیلاتے ہیں ان کو انوائٹ کرتا ہے، تو اس کے اوپر لازم ہے اس گھر کے لیے برکت چاہے، اس کو برکت دے، اس کو دعا دے کہ گھر کی سلامتی ہو، گھر کے اندر ساری چیزیں کے اوپر وہ برکت دے۔ تو ان کو یہ ساری باتیں سکھائی گئی۔ 13ویں آیت کو دیکھتے ہیں، اگر وہ گھر لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے، اگر لائق نہ ہو تو تمہارا سلام تم پر واپس آ جائے۔ فار ایگزامپل وہ جاتے ہیں گھر کے اندر، گھر کا دروازہ لاک کرتے ہیں، وہ جب کوئی اندر سے کھولتا ہے تو ان کو سلام دیا جاتا ہے، اگرچہ وہ ان کو ایکسیپٹ نہ کریں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو سلام دیا ان کو ایکسیپٹ نہ کریں، اس کا مطلب اپنے گھر کے اندر نہ اتاریں اور ریفیوز کریں، خداوند کے لوگوں کو ریفیوز کریں، تو تمہاری جو برکت دروازہ کھولتے ہوئے ان پر جو تم نے دے دی، وہ تمہارے اوپر واپس لوٹ آئے، کیونکہ انہوں نے آپ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا۔ تو اسی طرح ہمیں اور آپ کو سوچنا ہے کہ جو پاسبان، خالص پاسبان جو ہر طرح سے اپنے گھروں میں اتاریں یا اپنے گھروں کے اندر انوائٹ کریں، یا آپ کے گھر میں کوئی بھی ایسا پاسبان آئے تو اس کو ایکسیپٹ کریں، اس کے کلام کو سنیں اور اس کی خدمت کریں۔ 14ویں آیت، اور اگر کوئی تم کو قبول نہ کرے اور تمہاری باتیں نہ سنے تو اس گھر یا اس شہر سے باہر نکلتے وقت اپنے پاؤں کی گرد جھاڑ دینا۔ ان کو تاکید کی گئی، یہ جو گرد ہے، پاؤں کی گرد ہے، پاسبانوں کی گرد ہے، جب کسی گھر میں داخل ہوتے ہیں تو آگے سے دروازے کو بند کر دیا جاتا ہے، آگے سے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، تو ان کو حکم تھا اپنے پاؤں کی گرد وہاں جھاڑ دینا، یا شہر میں نکلتے وقت جھاڑ دینا، تاکہ وہ ان کے اوپر گواہی ٹھہرے کہ انہوں نے تو ان کو کلام سنانے کی کوشش کی، باتیں بتانے کی کوشش کی، انہوں نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا۔ وہ گواہی ہوگی، آپ کی گرد گواہی ہوگی کہ یہ گرد انہوں نے جھاڑی، اور وہ اس خاندان کے لیے یہ برکت کا باعث نہیں ٹھہرے گا۔ تو اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے اختتامی آیت کا مطالعہ کریں گے، 15ویں آیت اور اختتامی آیت کا مطالعہ کریں گے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ عدالت کے دن اس شہر کی بنسبت سدوم اور عمورہ کے علاقے کا حال زیادہ برداشت کے لائق ہوگا۔ یسوع المسیح ان کو، اپنے شاگردوں کو سمجھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، جس شہر میں آپ جاتے ہو اور منادی کرتے ہیں، لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے، یہ کہا گیا کہ سدوم و عمورہ کے بارے میں تو دنیا جانتی ہے، خداوند نے اس کو تباہ کر دیا تھا، گندک پھینکی تھی، آگ پھینکی تھی، تو اسی طرح کا حال اس شہر کا، اس سے بھی زیادہ اس شہر کا یا اس گھرانے کا حال ہوگا جس نے پاسبان کو یا ان شاگردوں کو، خوشخبری دینے والے کو ایکسیپٹ نہیں کیا، قبول نہیں کیا۔ اور ہمیں اور آپ کو یہ بڑے اچھے طریقے سے یہ بات سوچ بچار کر، اور جب آپ کے گھر میں کوئی پاسبان یا خوشخبری دینے والا گھر کے اندر آپ کے دستخط دیتا ہے، تو آپ نے ان کو اپنے گھر کے اندر اتارنا ہے، اور جو کچھ آپ سے ہو سکے اس کی خدمت کریں، اور کلام مقدس بھی سنیں اس سے اور برکت چاہیں۔ تو آخر میں یہ آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ دنیا کے آپ اور ہم حالات بڑے بخوبی طریقے سے دیکھ رہے ہیں، نیٹ کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، ہر طرح سے ہم منٹ کی، ایک گھنٹے کی خبر ہمارے پاس پہنچ رہی ہے۔ تو یسوع المسیح بہت جلد آنے والے ہیں، یشوع
کمنگ سون بہت جلدی آنے والے ہیں. ہمیں سب کو دعا میں اور بڑی سنجیدگی میں خداوند کے حضور جھکنا ہے. وہی لوگ خداوند کی نظر میں اچھے بھلے ہوں گے جو خداوند کے ساتھ ساتھ چلیں گے. مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو. چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں